अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपको एक ऐसे मुल्क में ले चलूंगा जो नक्शे पर तो बहुत छोटा है मगर इसकी कहानी बहुत बड़ी है। यहाँ एक तरफ बहरे रूम का नीला पानी है, दूसरी तरफ बर्फ से ढके पहाड़, एक तरफ हजारों साल पुराने पत्थर खामोश खड़े हैं, दूसरी तरफ नए शहर की रौनक है। जी हाँ, आज बात हो रही है लेबनान की। क्या आप तसव्वुर कर सकते हैं कि एक ही दिन में आप सुबह समंदर किनारे बैठे, दोपहर पहाड़ों की ठंडी हवा लें और शाम को किसी पुराने शहर की गलियों में चहल कदमी करें। लेबनान में ये सब मुमकिन है। यहाँ जेबल का शहर है जो दुनिया के सबसे कदीम आबाद शहरों में से एक है। यहाँ बेअल्ब के बड़े बड़े सतून हैं जो आज भी देखने वालों को हैरान कर देते हैं। और सबसे बड़ी बात यहाँ के लोग हैं, ऐसे लोग जिन्होंने जंग देखी, तबाही देखी, महंगाई सही, मगर फिर भी अपनी मुस्कुराहट, अपना खाना, अपनी मौसीकी नहीं छोड़ी। आज हम लेबनान को सिर्फ सैर के मुकाम पर नहीं देखेंगे, हम इसके दिल तक जाने की कोशिश करेंगे। बैरूत की गलियों से, जेबल की पुरानी बंदरगाह से, बेअल्ब के सतूनों से, खुदा के दीवार के जंगल से और जिता की खामोश गहराइयों से गुजरेंगे। साथ लेबनानी खानों की खुशबू भी लेंगे और ये भी समझेंगे कि आज का लेबनान मुश्किल हालात से कैसे गुजर रहा है। लेबनान बहरे रूम के मशरकी किनारे पर बसा हुआ एक छोटा मुल्क है। इसका कुल रकबा तकरीबन 10,452 मुरब्बा किलोमीटर है। फनीकी, रूमी, बाजंतीनी, अरब, सलीबी, उस्मानी और फ्रांसीसी हर किसी ने यहाँ अपने निशान छोड़े। लेबनान एक ऐसा मुल्क है, लेबनान एक मुल्क कम, खुली हुई तारीख की किताब ज्यादा लगता है। लेबनान का दिल बैरूत है, कभी इसे मशरिक वुस्ता का पेरिस कहा जाता था। यहाँ की कॉफी शॉप्स, यूनिवर्सिटियाँ, किताबें, फैशन, समंदर किनारे की जिंदगी सब मशहूर था। आज भी बैरूत एक साथ बहुत कुछ है, खूबसूरत भी, टूटा हुआ भी, पुराना भी और नया भी। साहिल पर बनी सड़क पर चलो तो समंदर की ठंडी हवा लगती है, हमरा गली में पुरानी किताबों और सोचों की महक आती है और मार मिखाइल में रंगीन दीवारें, कैफे और मौसीकी मिलती है और शहर के बीच में नई इमारतों के पीछे पुराने जख्म भी छिपे हुए हैं। 2020 में बैरूत की बंदरगाह पर बड़ा धमाका हुआ, इसने पूरे शहर को हिला के रख दिया, मगर बैरूत रुका नहीं। कुछ अरसे बाद कैफे फिर खुले, लोग फिर मिले, दीवारों पर रंग भर गए। यही बैरूत है, गिर कर भी संभल जाता है। बैरूत से शुमाल की तरफ जाओ तो जेबल आता है। ये दुनिया के उन शहरों में से है जहाँ इंसान सबसे तवील अरसे से रहा है। ये एक फनीकी तहजीब का घर था। इन्हीं लोगों ने तिजारत और लिखाई को दुनिया भर फैलाया। जेबल की पुरानी बंदरगाह, पत्थर की तंग गलियां, सलीबी किला और समंदर किनारे बैठे होटल, सब कुछ बहुत पुरसकून लगता है। यहाँ जल्दी करने की जरूरत नहीं, पत्थर की गली में आहिस्ता चलो, पुरानी दुकानों को देखो, बंदरगाह पर बैठकर गुरूब आफताब देखो। जेबल तारीख को अजायब घर में बंद नहीं करता, इसे रोज की जिंदगी के साथ चलने देता है। अगर तारीख का सबसे बड़ा बाब देखना है तो बेअल्ब जाओ, जहाँ रूमियों ने बड़े मंदिर बनाए, इनके खंडर आज भी आसमान से बातें करते हैं। इतने बड़े पत्थर, इतनी ऊंची दीवारें, सोचकर हैरानी होती है कि हजारों साल पहले लोगों ने ये कैसे बनाया होगा। बेअल्ब सिर्फ पुराने पत्थर नहीं है, बल्कि एक पैगाम है, ताकत, फन और इंसान की ख्वाहिश का कि वो कुछ ऐसा बना जाए कि जो वक्त के साथ रहे। आज वो सल्तनत नहीं रही, मगर पत्थर अभी भी खड़े हैं। लेबनान का एक अहम पुराना मुकाम उंजर है जो बीका की वादी में है। ये उमवी दौर का एक मंसूबाबंद शहर था, जहाँ रूमी तर्ज और इस्लामी शहरी मंसूबा बंदी का मिलाप नजर आता है। बेअल्ब जितना शानदार नहीं, मगर तारीखी लिहाज से बहुत
اہم ہے۔ سور کو عربی میں سور کہتے ہیں، یہ بھی فنیکیوں کا بڑا شہر تھا، سمندری تجارت اور جامنی رنگ کی وجہ سے مشہور تھا۔ یہاں رومیوں کا گڑ دوڑ کا میدان، پرانے کھنڈر، ساحل اور پرانا شہر سب کچھ ایک ساتھ ہے۔ ایک طرف پرانے پتھر ہیں، دوسری طرف بحیرہ روم کی لہریں۔ لبنان کی روح دیکھنی ہو تو قادشہ وادی جاؤ، اسے مقدس وادی بھی کہتے ہیں۔ صدیوں سے یہاں راہب عبادت کرنے آئے ہیں۔ اونچی چٹانیں، چھوٹے رستے، پرانی خانقاہیں اور ایک عجیب سی خاموشی۔ قریب ہی خدا کی دیوار کا جنگل ہے۔ دیوار کا یہ درخت لبنان کی ایک پہچان ہے۔ لبنان کے جھنڈے پر بھی یہی درخت بنا ہوا ہے۔ پہلے زمانے میں اسے لکڑی سے کشتیاں اور محل بناتے تھے۔ آج یہ درخت قوم کی یاد بن چکا ہے۔ ایک چھوٹا سا درخت بھی پوری قوم کی کہانی سنا سکتا ہے۔ جیتا غار لبنان کی سب سے خوبصورت غاریں ہیں۔ اندر جاؤ تو لگتا ہے کہ قدرت نے خود پتھروں سے مجسمے تراشے ہیں۔ اوپر نیچے دو حصے ہیں، بیچ میں زیر زمین دریا بہتا ہے۔ یہاں کوئی ٹھیکیدار نہیں تھا، کوئی دیر نہیں ہوئی، قدرت نے اپنا کام خود کر دیا۔ ہریسہ ایک پہاڑی مقام پر بنا ایک پہاڑ ہے۔ یہاں حضرت مریم علیہ السلام کا مزار ہے۔ نیچے جورنیا کی خلیج اور سمندر نظر آتے ہیں۔ رسی والی گاڑی سے اوپر جاؤ تو نیچے سارا لبنان تصویر کی طرح نظر آتا ہے، سمندر بھی، پہاڑ بھی، شہر بھی۔ لبنان کو سمجھنا ہے تو اس کا کھانا ضرور چکھو۔ ہم سبولا، فتوش، بابا غنوج، فلافل، شوارما، کباب، مناکیش، گرل گوشت، لبنہ، زیتون، اچار، بکلاوا، کنافہ اور کڑوی عربی کافی۔ لبنان لوگ کھانا اکیلے نہیں کھاتے، وہ میزیں کرتے ہیں، چھوٹی چھوٹی پلیٹیں، سب کچھ بیچ میں رکھ دو اور سب مل بیٹھ کر کھاؤ، باتیں بھی کرو، وقت بھی گزارو۔ آج کل دنیا کے اکیلے آرڈر کر کے کھا لیتی ہے، مگر لبنان کی میز ابھی بھی سب کو جوڑتی ہے۔ لبنان صرف خوبصورت نہیں، یہ مشکل وقت سے بھی گزر رہا ہے۔ 2019 کے بعد معاشی بحران، کرنسی گر گئی، سیاست میں بے چینی رہی اور 2020 کا دھماکہ سب کچھ بدل گیا۔ لوگوں کی زندگی آسان نہیں رہی۔ اسی لیے اگر کوئی لبنان جانے کا سوچے تو ایک بات ضرور یاد رکھیے گا، لبنان بہت خوبصورت ملک ہے، مگر سفر سے پہلے موجودہ حالات اور سرکاری سفری ہدایات ضرور دیکھ لیں، خاص طور پر جنوبی لبنان، سرحدی علاقے بیکا اور بے البک ہرمل کے بارے میں۔ حفاظت سب سے پہلے ہے۔ لبنان کی اصل طاقت اس کے لوگ ہیں، مہمان نواز، بطونی انداز رکھنے والے اور ہر مشکل میں ہنس دینے والے۔ یہاں عربی بولی جاتی ہے مگر فرانسیسی اور انگریزی بھی عام ہے۔ ایک ہی گلی میں 3 زبانیں سنو گے۔ لبنانی لوگ دنیا بھر میں پھیلے ہوئے ہیں، برازیل سے کینیڈا تک، آسٹریلیا سے خلیج تک۔ یہی لوگ لبنان کا نام دنیا بھر میں روشن کرتے ہیں۔ ملک چھوٹا ہے مگر اس کے لوگوں کی پہنچ بہت دور تک ہے۔ لبنان ہمیں کیا سکھاتا ہے؟ یہ کہ کسی ملک کی پہچان صرف خوبصورت جگہوں سے نہیں بنتی، اصلی پہچان اس کے لوگوں سے بنتی ہے، ان کے صبر سے، ان کی امید سے اور اس ہمت سے وہ ٹوٹ کر بھی دوبارہ میز سجا دیتے ہیں، کافی بنا لیتے ہیں، کھانا لگا دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ زندگی ابھی باقی ہے۔ دوستوں، یہ تھی بے حد خوبصورت اسلامی ملک لبنان کی سیر اور معلومات پر بنی ایک ڈاکومنٹری ویڈیو۔ ہمیں امید ہے کہ آپ سب دوستوں کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ ایسی ہی مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب لازمی کیجیے گا۔ ملتے ہیں ایک اور سیر پر بنی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔